आजम ने इस अमर को उजागर किया कि गुज़श्ता साल IPPs के साथ कामयाब मुज़ाकरात से 3,696 अरब रुपए की बचत मिलेगी। उन्होंने कहा कि गर्दिशी कर्जे के मसले के हल के लिए इंतजाम किए गए हैं। शहबाज शरीफ ने बिजली चोरी की रोकथाम के अज़्म का भी इज़हार किया जो सालाना 600 अरब रुपए तक जा पहुंची है। उन्होंने बिजली की तकसीम कार तमाम कंपनियों की निजकारी या उन्हें सूबाई हुकूमतों को मुंतकिल करने की ज़रूरत पर जोर दिया। मुल्क को दरपेश मुआशी मुश्किलात का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत की अनथक काविशों से मुल्क दिवालिया होने से महफूज रहा। उन्होंने इत्मीनान का इज़हार करते हुए कहा कि अब मईशत को बुनियादी इस्तेहकाम हासिल हो गया है। उन्होंने कहा कि अक़वाम आलम में उमूमी और उम्मत मुसलमा में खुसूसी तौर पर मुल्क के हकीकी तशख़्ख़ुस की बहाली के लिए मुश्किल फ़ैसले करना होंगे। उन्होंने कहा कि निजकारी और राइट साइजिंग उन कोशिशों का हिस्सा हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमती मिल्कियती कारोबारी इदारों के 800 अरब रुपए के खसारे को ख़त्म करना इंतहाई ज़रूरी है और इस मसले के हल के लिए एक तरीक़ाकार वज़ा किया गया है। शहबाज शरीफ ने कहा कि महंगाई को कम करके वाहिद अदद पर लाना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इंतखाबी मंशूर है। उन्होंने कहा कि महंगाई की शरह में 1.5% तक कमी की गई है। वज़ीर आज़म ने याद दिलाया कि गुज़श्ता एक साल के दौरान पेट्रोल की कीमत में 38 रुपए की कमी हुई है। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से बिजली की कीमतों में नुमायां कमी का खैर मकदम करते हुए इसे मुआशी और सनती तरक्की की जानिब एक अहम कदम करार दिया है। आज इस्लामाबाद में मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए FPCCI के अहदेदारों ने इस बड़े इमदादी पैकेज पर हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने एतमाद जाहिर किया कि बिजली की कीमतों में कमी से मुल्क भर में सनत साजी को फ़रोग़ मिलेगा। FPCCI ने उम्मीद जाहिर की कि मुल्क की मईशत हर गुज़रते दिन के साथ बेहतर होगी। जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बिजली की कीमत में कमी के इमदादी पैकेज को सराहा है। इस हवाले से सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स रेहान नसीम कहते हैं, मैं समझता हूँ आज एक बहुत खुशखबरी है पूरी पाकिस्तान के लिए जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आम आदमी के लिए भी रिलीफ का अनाउंस किया और इंडस्ट्री के लिए भी रिलीफ का अनाउंस किया। और इसका फ़ायदा ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान को होगा, हमारी एक्सपोर्ट को होगा, हमारी इंडस्ट्री को होगा, हमारे वो बेरोज़गार भाइयों को रोज़गार मिलेगा जब इंडस्ट्री चलेगी, इंडस्ट्री का पहिया चलेगा। मैं समझता हूँ कि मुआशी इस्तेहकाम आने से अब ये जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने वादा किया था वो वादे निभा रहे हैं अपने, और इसका मैं समझता हूँ आने वाले दिनों में पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है और इंडस्ट्री है इसको बहुत फ़ायदा होगा। डिप्टी अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान नवीद खलील का कहना है, मैं आज प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब से बहुत खुश हूँ। बिजली के रेट जो है वो पहले भी कम होते रहे लेकिन इस दफा जो तकरीबन 7.5 रुपए से कम हो गए और जो कमर्शियल है वो भी कम हो गए, तो ये कौम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हम बिजली के बहरान पर मियां नवाज शरीफ साहब ने भी और मियां शहबाज शरीफ साहब भी और हमारी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो है इसको भरपूर अंदाज से इसे निपट रही है। मारूफ कारोबारी शख्सियत आरिफ हबीब ने अपना इजहार ख्याल इन अल्फाज में किया। आई थिंक ये बहुत ही खुशनुमा कदम है। इससे न सिर्फ ये है कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस एंड कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इन पाकिस्तान जो है वो कम होगा, एक्सपोर्ट में जो है वो पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स कॉम्पिटिटिव होंगी और फिर लोकल जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी लागत में भी जो है वो कमी आएगी और वो महंगाई में कमी का बायस हो सकेगा। साथ ही साथ जो घरेलू सारिफिन के लिए भी जो है वो टैरिफ में कमी की गई है जो बहुत ही ज्यादा खुशाइंद है। साबिक सदर सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री फवाद इसाक ने कहा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो बिजली के रेटों में सनतों के लिए कमी का ऐलान किया और दीगर कमर्शियल और ज़रूरी शोबों के लिए भी ऐलानात किए गए हैं, तो ये एक बहुत खुश आइंद ऐलान है। हम इसको वेलकम करते हैं और मैं समझता हूँ कि इससे हमारे इंडस्ट्री को सहारा मिलेगा, हमारे कॉमर्स को सहारा मिलेगा, हमारे ज़रूरी सारिफीन को सहारा मिलेगा और हमारा मुल्क एक दफ़ा फिर तरक्की की राह पे गामजन होगा। बिजली की कीमत में कमी के हवाले से बलोचिस्तान की MPA फरहा अजीम शाह ने कहा, बिजली के निर्खों में कमी का ऐलान किया। मैं समझती हूँ कि ये इकदाम बहुत खुश आइन है और इसी तरीके से इंशाअल्लाह हम सब मिल के पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन भी करेंगे और अपने तमाम पाकिस्तानियों को फैसिलिटेट भी करेंगे।
اور بانی صدر پنجاب اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ خانیوال ڈاکٹر اشرف مغل کہتے ہیں، وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے گھریلو صارفین کے لیے 7 روپے 41 پیسے اور صنعتوں کے لیے 7 روپے 59 پیسے ریلیف کا اعلان کیا ہے، جس سے ملک میں مہنگائی کی شرح کم ہوگی اور عام صارفین کو اس کا فائدہ پہنچے گا، خصوصاً اسمال انڈسٹریل اسٹیٹس اور اسمال انڈسٹری کے صنعت کاروں کو اپنی پروڈکشن بنانے میں ریلیف ملے گا۔ سامعین، ریڈیو پاکستان خبرنامے کے فوراً بعد اپنے قومی نشریاتی رابطے پر وزیر اعظم شہباز شریف کے اعلان کردہ بجلی ریلیف پیکج پر مبنی ایک خصوصی مذاکرہ نشر کرے گا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے مہنگائی کی شرح میں مزید کمی پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ آج ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ گزشتہ ماہ مہنگائی کی شرح 0.7% ریکارڈ ہوئی، جبکہ گزشتہ سال اسی ماہ یہ شرح 20.7% تھی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اس سال ماہ رمضان کے دوران بھی شرح مہنگائی گزشتہ کئی دہائیوں کی کم ترین سطح پر ریکارڈ کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ مہنگائی کی شرح میں کمی سے عام آدمی کی زندگی اور ملکی معیشت پر مثبت اثرات سامنے آ رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مہنگائی کی شرح میں واضح کمی حکومتی پالیسیز کی درست سمت اور حکومت کی عوام فلاح و بہبود کے لیے انتھک محنت کا ثبوت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا ہے اور حکومت عوامی فلاح و بہبود کے لیے دن رات محنت کر رہی ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی اگلی کانفرنس کے لیے کمیٹی کا اجلاس آج اسلام آباد میں منعقد ہوا، جس کی صدارت نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کی۔ کمیٹی نے اہم فریقوں کے ساتھ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے خدمات کا دائرہ کار بڑھانے اور معاونت کے طریقہ کار کو بہتر بنانے کے لیے امور کا جائزہ لیا، جس میں قومی ترقی میں حصہ ڈالنے میں انہیں سہولت فراہم کرنے کی غرض سے تصویراتی اقدامات پر غور کیا گیا۔ ادھر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے دوست ممالک کے ساتھ سرمایہ کاری منصوبے کی تجاویز کے بارے میں چوتھے بین الوزارتی اجلاس کی صدارت بھی کی۔ کمیٹی نے بنیادی ڈھانچے، پیٹرولیم، تجارت اور آئی ٹی کے شعبے میں سرمایہ کاری کی استعداد کار کا جائزہ لیا۔ اسحاق ڈار نے ہدایت کی کہ منتخب تجاویز کو حتمی شکل دی جائے اور دوست ممالک کے ساتھ معیشت، تجارت اور سرمایہ کاری کے شعبے میں تعلقات مستحکم کرنے کے لیے پاکستان کی ترجیح کا اعادہ کیا۔ انہوں نے تصویراتی شراکت داری اور مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ کے لیے حکومت کے غیر متزلزل عزم کا بھی اعادہ کیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے یقین دلایا ہے کہ مستحق مریضوں کے بہتر دیکھ بھال کے لیے صحت کے شعبے کو بہتر بنانے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ آج اسلام آباد میں پیمز ہاسپٹل کے دورہ کے موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے موجودہ ہسپتالوں پر بوجھ کم کرنے کے لیے ٹیلی میڈیسن جیسی جدید سہولیات کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ وزیر اعظم جلد پیمز میں منصوبوں کا افتتاح کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پیمز میں 7 جدید آپریشن تھیٹر قائم کیے گئے ہیں۔ پاکستان نے خصوصی افراد کی مسائل کے خاتمے کے لیے عالمی برادری کے ساتھ مل کر کام کرنے کے پختہ عزم کا اعادہ کیا ہے۔ اس عزم کا اظہار صحت کے وزیر مملکت ڈاکٹر مختار احمد بھرت نے برلن میں معذوری سے متعلق تیسرے عالمی اجلاس میں اپنے خطاب کے دوران کیا۔ اجلاس کا موضوع ہے صحت سب کے لیے، صحت کے نظام میں تبدیلی اور خصوصی افراد کے لیے صحت کے مساوی مواقع یقینی بنانا۔ وزیر مملکت نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان مساوی مواقع بااختیار بنانے اور بنیادی انسانی حقوق یقینی بنانے کی غرض سے خصوصی افراد کے لیے معاون ٹیکنالوجی کے بارے میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں ایک قرارداد پیش کرنے کا خواہش مند ہے۔ انہوں نے خصوصی افراد کی فلاح و بہبود کے لیے ایک عالمی تحریک چلانے کی بھی تجویز دی۔ وزارت تجارت نے اہم سنگ میل عبور کیے ہیں، جن کا مقصد 2024 میں پاکستان کی عالمی اقتصادی صورتحال کو بہتر بنانا ہے۔ ان نمایاں کامیابیوں میں پاکستان آذربائیجان ترجیحی تجارتی معاہدہ اور راہداری تجارت کا معاہدہ شامل ہیں، جن کا مقصد ٹیکس میں کمی لانا اور تجارتی حجم بڑھانا ہے۔ وزارت نے ازبکستان اور بیلاروس کے ساتھ مفاہمت کی یادداشتوں کے ذریعے ای کامرس کو بھی مستحکم کیا، جس سے ڈیجیٹل تجارت اور چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعتوں کی معاونت میں مدد ملی۔ تاشقند میں میڈ ان پاکستان نمائش کے نتیجے میں بڑے کاروباری معاہدے طے پائے۔ وزارت نے نئے تجارتی مشنز کے ذریعے پاکستان کی تجارتی موجودگی کو بڑھایا، جس سے عالمی تجارتی تعلقات مستحکم ہوئے۔
पंजाब हुकूमत ने इस मौसम में 35 लाख एकड़ से जायद अराजी पर कपास काश्त करने का हदफ मुकर्रर किया है। पंजाब के सेक्रेटरी ज़राअत इफ्तिखार अली साहू ने यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर मुल्तान में एक इजलास की सदारत करते हुए इस अमर को उजागर किया कि रवां साल पाकिस्तान की कपास की बुवाई की पहली यकसा मुहिम का आगाज किया जाएगा। सूबाई सेक्रेटरी ने कहा कि पहले मरहले में कपास की बुवाई का 80% से जायद हदफ हासिल कर लिया गया है। उन्होंने कहा कि कपास की बहाली मुहिम को बड़े पैमाने पर सराहा जा रहा है और पंजाब की वज़ीर आला ने बुवाई और पैदावार के अहदाफ में मुआविनत के लिए एक खुसूसी मुराती पैकेज मुतारिफ कराया है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने सरकारी यूनिवर्सिटीज़ को इंसदाद हिरासती क़वानीन पर सख्ती से अमल दरामद करने की हिदायत की है। उन्होंने आज पेशावर में वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट की जानिब से हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट को जारी एक मरासले में कहा कि हिरासती इंक्वायरी कमेटियाँ तश्कील दी जानी चाहिए जिनमें कम से कम एक खातून फोकल पर्सन को शामिल किया जाए। मरासले में इस बात पर जोर दिया गया कि इंसदाद हिरासती के क़वानीन के बारे में तलबा को आगाही के लिए बड़ी आगाही मुहिम शुरू करनी चाहिए। साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 46वीं बरसी कल मनाई जाएगी। इस सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क भर में ज़िली हेडक्वार्टर्स की सतह पर तकरीबात का इनेकाद किया है। इस हवाले से मरकज़ी तकरीब नुडेरो के करीब गढ़ी खुदा बख्श लाड़काना में भुट्टो के मज़ार पर होगी। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के इसाले सवाब के लिए मुल्क भर में कुरान खानी और फातिहा खानी भी की जाएगी। सिंध हुकूमत ने कल आम तातील का ऐलान किया है। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह आज गढ़ी खुदा बख्श भुट्टो पहुंचे। उन्होंने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद बेनज़ीर भुट्टो और दीगर के लिए फातिहा खानी की और उन्हें खिराजी अक़ीदत पेश किया। उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पार्टी क़यादत कल शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी के मौके पर अवामी इज्तिमा से खिताब करेगी। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने जायदादों की ज़ब्तगी और कश्मीरी मुसलमानों को सरकारी मुलाजमतों से बरतरफ करने को भारतीय हुकूमत के ख़तरनाक मनसूबे का हिस्सा करार दिया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान अब्दुल रशीद मिन्हास ने श्रीनगर में एक बयान में कहा कि बीजेपी की क़यादत में भारतीय हुकूमत कश्मीरियों को माशी तौर पर कमज़ोर और मकबूजा इलाके में उन्हें अक़लियत ज़ाहिर कर रही है। उन्होंने कहा कि गैर कानूनी तरीके से कश्मीरियों पर माशी पाबंदियाँ आयद करने का मकसद मकामी आबादी को गैर मकामी अफराद से बदलना है। उन्होंने इंसानी हकूक़ की आलमी तंजीमों पर जोर दिया कि वे इस मामले का भरपूर नोटिस लें। तर्जुमान ने कहा कि जम्मू कश्मीर को कभी भी पार्लिमानी करारदादों के जरिए भारत का हिस्सा नहीं बनाया जा सकता और न ही इस तरीके से कश्मीरियों के आज़ादी के जज्बात को दबाया जा सकता है। APHC ने कहा कि बीजेपी हुकूमत ने खुसूसन अगस्त 2019 में आर्टिकल 370 और 35A की मनसूखी के बाद मकबूजा वादी में अक्सरियती आबादी को पसमानदा रखने के लिए एक शैतानी मुहिम शुरू कर रखी है। सिख फॉर जस्टिस ने एक और दस्तावेज जारी की है जिसमें सिख रहनुमा गुरबचन सिंह पन्नू के कत्ल की मनसूबाबंदी में मुलव्वस एक और भारतीय एजेंट की शनाख्त का दावा किया गया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक दस्तावेज में एक एजेंट GS का हवाला दिया गया है जिसने मुबैना तौर पर पन्नू को कत्ल करने के लिए $15,000 अदा किए थे। 2023 में अमेरिका ने इल्ज़ाम आयद किया था कि भारतीय खुफिया एजेंसी रा के एजेंट्स ने पन्नू को कत्ल करने की कोशिश की। सिख फॉर जस्टिस ने कहा कि इस रकम का इंतज़ाम और कोशिश काविश यादव ने किया जिसे JS के हवाले किया गया, जिसके बारे में कहा जाता है कि उसने मुमकिना कातिल को रकम अदा की जो डबल एजेंट था। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में मुसल्लह तनाज़ात में इमदादी कारकुनों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ठोस इक़दामात का मुतालबा किया है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल नुमाइंदे इफ्तिखार अहमद ने मुसल्लह तनाज़ात में शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की ब्रीफिंग में एक कौमी बयान देते हुए कहा कि आलमी बरादरी दूसरों की खिदमत के लिए अपनी जानें ख़तरे में डालने वालों के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम हो गई है। उन्होंने हाल ही में 8 फ़लस्तीनी तिब्बी कारकुन, 6 सिविल डिफेंस एहलकारों और अक़वाम मुत्तहिदा के एक स्टाफ मेंबर समेत इसराइल की जानिब से 15 इमदादी कारकुनों की हलाकत की मज़म्मत की और इसे जनूबी गजा में शर्मनाक कार्रवाई करार दिया है जिसने दुनिया को हैरत में डाल दिया है।
پاکستان نے حالیہ اسرائیلی فوجی کارروائی کی شدید مذمت کی ہے، جس کا مقصد نئی سیکیورٹی راہداریوں کا قیام اور مزید فلسطینی علاقوں پر قبضہ کرنا ہے۔ ایک بیان میں دفتر خارجہ کے ترجمان شفقت علی خان نے کہا کہ اسرائیلی ظالمانہ حملوں سے خواتین، بچوں، طبی اہلکاروں اور انسانی امداد کے کارکنوں سمیت ہزاروں بے گناہ فلسطینیوں کو شہید کیا گیا، جس نے اسرائیل کے غاصبانہ تسلط کا ایک اور تاریک باب رقم کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جبالیہ میں اقوام متحدہ کے زیر تمام ایک کلینک کو جہاں 700 سے زائد بے گھر فلسطینیوں نے پناہ لے رکھی تھی نشانہ بنانا اسرائیل کی جانب سے عالمی قوانین اور انسانی اصولوں کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے۔ ترجمان نے پاکستان کے فلسطینی عوام کے حق خود ارادیت کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا اور 1967 سے پہلے کی سرحدوں کی بنیاد پر ایک آزاد، فار اور الگ فلسطینی ریاست کے قیام کا مطالبہ کیا جس کا دارالحکومت القدس الشریف ہو۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ بے گناہ جانوں کے مزید ضیاع کو روکنے اور مقدس مقامات کے تقدس کے تحفظ کے لیے فیصلہ کن اقدامات کرے۔ آج محصور غزہ میں اسرائیلی فوج کے جاری حملوں میں 85 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ان میں سے 37 کو غزہ شہر میں شہید کیا گیا۔ حملوں میں خان یونس کے پناہ گزین کیمپ کو نشانہ بنایا گیا جسے اسرائیل نے انسانی علاقے کی تعمیر کے طور پر مختص کیا ہے۔ غزہ کے مشرقی علاقے شجاعیہ کی شہرہ منصورہ میں بے گھر افراد کو لے جانے والی گاڑی پر اسرائیلی فضائی حملے میں 2 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ اسرائیل نے اس سے قبل الجدیدہ، الترکمان، تسبیح اور الزیتون اشرقی کے رہائشیوں کو جبری نقل مکانی کا حکم جاری کیا تھا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے غزہ میں جنگ بندی کی فوری بحالی اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد کی بلا روک ٹوک رسائی کا مطالبہ کیا ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے غزہ میں بڑھتے ہوئے حملوں میں انسانی جانوں کے ضیاع پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کے بعد سے بچوں اور خواتین سمیت 1000 سے زائد افراد کی مبینہ ہلاکت کی مذمت کی ہے۔ چین نے امریکہ پر زور دیا ہے کہ حالیہ ٹیکسوں کو فوری طور پر منسوخ کیا جائے۔ چین کی وزارت تجارت نے آج ایک بیان میں کہا کہ وہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے جوابی اقدامات کریں گے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکی اقدام سے کئی برسوں سے کثیر جہتی تجارتی مذاکرات میں طے پانے والے مفادات کے توازن کو نقصان پہنچے گا اور حقیقت یہ ہے کہ اس سے عالمی تجارت کو بڑا فائدہ پہنچا ہے۔ کلاؤڈ سیکیورٹی کا عالمی دن آج منایا گیا۔ یہ دن کلاؤڈ میں محفوظ معلومات اور ڈیٹا کے حصول کے طریقوں اور اہمیت کے بارے میں آگاہی بڑھانے کے ذریعے کے طور پر ہر سال منایا جاتا ہے۔ اس دن کا مقصد ڈیٹا کلاؤڈز اور آن لائن سیکیورٹی کے درمیان فرق ختم کرنا ہے۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ۔ اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی نے ایشیائی کرکٹ کونسل کے نئے چیئرمین کی حیثیت سے ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں۔ محسن نقوی نے اپنے بیان میں کرکٹ کے فروغ کے لیے تمام رکن بورڈز کے ساتھ کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا، ہم مل کر نئے مواقع تلاش کریں گے اور وسیع تر اشتراکی عمل سے ایشیائی کرکٹ کو نئی بلندیوں پر لے جائیں گے۔ پاکستان سپر لیگ کے 10ویں ایڈیشن کی ٹکٹس کی آن لائن فروخت آج شروع ہوئی۔ شائقین سرکاری ویب سائٹ کے ذریعے ٹکٹ خرید سکتے ہیں۔ PSL 10 اس ماہ کی 11 تاریخ سے شروع ہوگا، جو 4 شہروں کراچی، لاہور، ملتان اور راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ PSL 10 کا فائنل آئندہ ماہ کی 18 تاریخ کو قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جائے گا۔ PSL 10 کی ٹکٹس اس ماہ کی 7 تاریخ سے ملک بھر میں نامزد TCS ایکسپریس سینٹرز پر دستیاب ہوں گی۔ آن لائن ٹکٹ بک کرانے والے شائقین TCS پک اپ مراکز سے اپنے ٹکٹ وصول کر سکتے ہیں یا ان کے پاس ہوم ڈیلیوری کا آپشن بھی موجود ہے۔ رواں پاکستان میں ہونے والے خواتین کے ICC عالمی کپ کے کوالیفائر کے لیے امپائرز اور عہدیداران کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ آفیشیل پینل 10 امپائرز اور 3 میچ ریفریز پر مشتمل ہے۔ اس کوالیفائر میں پاکستان کے علاوہ تھائی لینڈ، ویسٹ انڈیز، بنگلہ دیش، آئرلینڈ اور اسکاٹ لینڈ کی ٹیمیں بھی حصہ لے رہی ہیں اور ٹورنامنٹ کا فائنل رواں ماہ کی 19 تاریخ کو لاہور میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا تیسرا ون ڈے انٹرنیشنل میچ ہفتے کو ماؤنٹ مونگرائے میں کھیلا جائے گا۔ میچ صبح 3 بجے شروع ہوگا۔ نیوزی لینڈ کو سیریز میں 2-0 سے برتری حاصل ہے۔
वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने साबिक टेस्ट क्रिकेटर फारूक हमीद के इंतकाल पर दुख और अफसोस का इजहार किया है। सोगवार ख़ानदान से दिली हमदर्दी का इजहार करते हुए उन्होंने मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। उधर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने फारूक हमीद के इंतकाल पर दुख का इजहार किया है। अपने पैगाम में उन्होंने सोगवार ख़ानदान से हमदर्दी का इजहार करते हुए ताज़ियत की और मरहूम की रूह के इसाले सवाब के लिए दुआ की। खेलों की खबरें आपने सुनी और अब हम आपको लिए चलेंगे तिजारती खबरों की जानिब। पाकिस्तान बिजनेस फोरम कराची शाह के सदर मलिक खुदा बख्श ने मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करने की ज़रूरत को उजागर किया है। एक बयान में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमारी शनाख्त, इज़्ज़त और तरक्की का ज़ामिन है। उन्होंने कहा कि मुल्की मुआशी इस्तेहकाम के लिए वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ और उनकी टीम की जानिब से की जाने वाली कोशिशों को हम सबको हिमायत करने की ज़रूरत है ताकि ये कोशिशें कामयाब हों और एक खुशहाली और मुत्तहिद पाकिस्तान को यकीनी बनाया जा सके। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तेज़ी का रुझान देखा गया कि KSE 100 इंडेक्स 1131 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के अख्ताम पर 1,18,938 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हजम 422 मिलियन से ज़ायद हिस्सस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 329 मिलियन से ज़ायद हिस्सस का लेन देन हुआ था। आज सुई सदर्न गैस कंपनी के सबसे ज़्यादा 53 मिलियन से ज़ायद हिस्सस का कारोबार हुआ। आज मजमूई तौर पर 452 कंपनीज के हिस्सस का लेन देन हुआ, जिसमें से 274 कंपनीज के हिस्सस की कीमतों में इजाफा, 154 में कमी, जबकि 51 कंपनीज के हिस्सस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही। अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 280 रुपये 5 पैसे, कीमत फ़रोख्त 280 रुपये 55 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 365 रुपये 99 पैसे, 366 रुपये 64 पैसे। यूरो 305 रुपये 61 पैसे, 306 रुपये 16 पैसे। सऊदी रियाल 74 रुपये 66 पैसे, 74 रुपये 80 पैसे। और UAE दिरहम कीमत खरीद 76 रुपये 78 पैसे, जबकि कीमत फ़रोख्त 76 रुपये 91 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 2,85,498 रुपये रही। ये थीं तिजारती खबरें और अब आप सुनेंगे फ़न की दुनिया से चंद खबरें। उर्दू के मुमताज़ शायर, फिल्मसाज और हिदायतकार सरूर बाराबंकवी की 45वीं बरसी आज मनाई गई। उनका असल नाम सईदुर रहमान था। वो 30 जनवरी 1919 को इंडिया के इलाके बाराबंकी में पैदा हुए। उन्होंने फिल्म तन्हा के बोल लिखकर अपने फिल्मी सफ़र का आगाज़ किया। उन्होंने तलाश, नाच घर, नवाब सिराजुद्दौला, तुम मेरे हो और आखिरी स्टेशन समेत कई मशहूर फिल्मों के लिए नग़मे तहरीर किए। वो 1970 को पाकिस्तान मुंतकिल हो गए। अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम में वो बांग्लादेश के इश्तिराक से एक फ़िल्म बनाना चाहते थे। वो इस सिलसिले में ढाका गए थे, जहां वो हरकत कल्ब बंद होने से 1980 में आज ही के दिन इंतकाल कर गए। उनका जसद खाकी कराची में लाया गया और वहीं दफन है। रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल आला तालीमी कमीशन के इश्तराक से इस माह की 22 तारीख से मनशियात से इनकार, जिंदगी से प्यार के उन्वान से बैनुल जामियाती ड्रामों के मुकाबलों का इनेकाद करेगा। पंजाब आर्ट्स काउंसिल के तर्जुमान के मुताबिक इन मुकाबलों के इनेकाद का मकसद नौजवानों में मनशियात के मुज़र असरात के हवाले से आगही फैलाना है। मुकाबलों में हिस्सा लेने के लिए 10 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन कराई जा सकती है। जीतने वाली टीम को 1 लाख रुपए का नकद इनाम दिया जाएगा। रेडियो न्यूज़ बुलेटिन में अब हम जानेंगे साइंस की दुनिया से कुछ खबरें। माहिरीन सेहत का कहना है कि ग़ज़ाई एलर्जी पर फौरी तवज्जो दी जाए और मुनासिब एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाएं तो ये मुकम्मल तौर पर काबिल इलाज है। ग़ज़ाई एलर्जी की भी उम्र हो सकती है। ये उस वक्त होती है जब मदाफ़ती निज़ाम बहुत सी ग़ज़ाओं को मुज़र सेहत समझते हुए दिफाई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करता है। माहिरीन सेहत का कहना है कि एलर्जीज़ मौरूसी भी हो सकती हैं और 80% एलर्जीज़ बच्चों में पाई जाती हैं। पाकिस्तान में उमूमी फूड एलर्जी वाली अशिया में ग्लूटीन, गंदम, मुर्गी और गिरीदार मेवाजात शामिल हैं, जो हसास अफराद में शदीद एलर्जी का बाइस बनते हैं। चीन ने जिंक्युआन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से सैटेलाइट इंटरनेट टेक्नोलॉजी के लिए एक तजुर्बाती खलाई जहाज़ भेजा है। सैटेलाइट लॉन्च मार्च 2D कैरियर रॉकेट के जरिए रवाना किया गया। यह आजमाइशी सियारे इब्तदाई तौर पर मोबाइल से सैटेलाइट, ब्रॉडबैंड रवाबित और मरबूत खलाई और ज़मीनी नेटवर्किंग समेत तकनीकी तस्दीक और तजुर्बात के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। ये थी साइंस की दुनिया से चंद खबरें।
اور اب موسم کی تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں ماہر موسمیات محمد جنید سے۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور مطلع صاف ہے، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، خطہ پٹوہار اور شمال مشرقی پنجاب میں مطلع جزوی ابرآلود ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں مطلع جزوی ابرآلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر ہلکی بارش یا بوندا باندی کا امکان ہے۔ آئندہ 2 سے 3 روز کے دوران صبح سندھ اور جنوبی پنجاب میں دن کے درجہ حرارت معمول سے 2 سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ میدانی علاقوں میں گرم رہا، تاہم خیبر پختونخوا اور خطہ پٹوہان میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور بوندا باندی ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش خیبر پختونخوا میں چراٹ کے مقام پر 8 ملی میٹر، دیر بالائی 5 اور دیر زیری میں 1، مالم جبہ 3، کالام، ڈیرہ اسماعیل خان، بنو، پشاور اور تخبائی میں 1 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ آج سب سے زیادہ درجہ حرارت مٹھی میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ شہید بھی نذیر آباد میں 44 ڈگری سینٹی گریڈ، ٹنڈو جام اور چھور میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ دیگر عام شہروں کی زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل: اسلام آباد میں 26 ڈگری سینٹی گریڈ، مری 14، لاہور 32، کراچی 36، پشاور 25، کوئٹہ 27، مظفر آباد 26، گلگت 23، سکردو 18، سری نگر 17، جموں 32، لے 8، پلوامہ 18، اننت ناگ 17 اور شوپیاں میں 17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے گھریلو صارفین کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے بجلی کی قیمتوں میں 7.41 فی یونٹ کمی کا اعلان کیا ہے۔ شہباز شریف نے اس اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں کمی سے ملک میں معاشی سرگرمیوں میں تیزی آئے گی۔ فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے بجلی کے بڑے امدادی پیکج پر حکومت کا شکریہ ادا کیا ہے۔ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بجلی کی قیمتوں میں کمی کی تعریف کی ہے۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے عادل افتخار، سپروائزر شعبہ اردو ہنا شاہد، مدیر ہوم ڈیسک یاسر اسلم، مدیر فورن ڈیسک نور حسین چند، نیوز پروڈیوسر سعید احمد قریشی، مدیر اعلیٰ رانا غلام مصطفیٰ، نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا، پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ عبد القدیر، آصفہ محفوظ اور ہماری نیوز ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔